अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद दंदली। नाज़रीन, इस वक्त जो सबसे ज्यादा सवाल पूछा जा रहा है वो ये सवाल पूछा जा रहा है कि क्या अब से कुछ घंटों बाद इमरान खान साहब को जुडिशल कम्प्लेक्स के अंदर लाया जाएगा, क्या इमरान खान साहब को अडयाला जेल से बाहर निकाला जाएगा या नहीं। इस हवाले से एक बहुत बड़ा फैसला हुआ है, उसकी कुछ डिटेल्स आई हैं, वो आपके सामने रखते हैं। और इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इमरान खान साहब के इस्तकबाल के हवाले से एक और इलामिया जारी किया है। कोर कमेटी के अंदर भी कुछ फैसले हुए हैं, उसकी तफसील भी सामने आई है। लेकिन पहले बात करते हैं इमरान खान साहब की अदालत के अंदर पेशी के हवाले से। इस वक्त जो अब से कुछ घंटों बाद खान साहब को अडयाला जेल से बाहर निकालना है, अदालत का ये हुक्म मौजूद है कि इमरान खान साहब की अब जो समाअत होगी वो होगी 28 तारीख को, लेकिन वो अदालत के अंदर होगी। और इसके लिए बड़ी थरथली थी। गुज़िश्ता 24 घंटों के अंदर बड़ा उखाड़ पिछाड़ हुआ, बड़ी दौड़ें लगी रही। एक लेटर भी आया अडयाला जेल से, उसकी बातचीत हुई कि अडयाला जेल वालों ने एक लेटर लिखा है इस्लामाबाद की पुलिस को कि इमरान खान साहब को चूंकि अदालत के अंदर पेश करना है तो उसकी सिक्योरिटी के इंतजामात किए जाएं। ताहाल इस वक्त तक उसका कोई जवाब तो नहीं दिया गया, लेकिन एक और मंसूबा अब सामने आया है। पहले तो ये खबर आने लगी कि नहीं जी, इमरान खान साहब को तो लाया जाएगा, लेकिन उसमें सहाफियों को अंदर जाने की इजाजत नहीं होगी और उसमें बड़े महदूद पैमाने के ऊपर लोग आएंगे और इमरान खान साहब को जो है वो बड़े टाइट किस्म की सिक्योरिटी हिसार में जो है वो वापस लेके जाया जाएगा। लेकिन उसके बाद जब हमने लोगों से इधर उधर राब्ता किया, मालूम करने की कोशिश की कि क्या वाकई खान साहब को लेके आया जा रहा है, तो भाई जो चीजें पता चली वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। एक चीज तो ये पता चली है कि इमरान खान साहब को इसलिए अंदर रखा गया है ताकि उनका जो पब्लिक के साथ इंटरेक्शन है वो बिल्कुल खत्म हो जाए। और अगर इमरान खान सामने आएंगे, उनकी कोई झलक सामने आएगी, या वो मुक्का लहराएंगे या हाथ लहराएंगे या वो विक्ट्री का साइन बनाएंगे, तो पिछले 4 माह की जो मेहनत होगी उसके ऊपर पानी फिर जाएगा। तो लिहाजा ये जो मंसूबा है इसको नाकाम करना है, इमरान खान साहब को बाहर नहीं लाना। और फिर ये बात सिर्फ अदालत की हद तक नहीं है। जाहिर है इमरान खान साहब का अडयाला जेल से इस्लामाबाद तक एक लंबा ट्रेवल है, कितनी सिक्योरिटी लगाई जा सकती है, कहीं पे लोग खड़े होंगे, लोग निकलेंगे, एक माहौल बन जाएगा। तो जाहिर है इस वक्त जो है वो फैसला साज वो इस चीज को भी अफोर्ड नहीं कर सकते कि एक माहौल बने। तो लिहाजा अब हल क्या निकाला है। अब जो बातें सामने आई हैं वो ये सामने आई है कि जैसे ही इस केस की समाअत होगी, अब एक पूछा जाएगा इमरान खान साहब कहाँ हैं, तो उसमें अब 2 इम्कानात को जाहिर किया जा रहा है। एक तो ये जाहिर किया जा रहा है कि चूंकि पहली समाअत हो रही है इस्लामाबाद हाई के हुक्म के बाद, हाई कोर्ट ने जो ये हुक्म दिया था कि खान साहब का अब जो ट्रायल है वो उसको ओपन होना चाहिए, उसको अब पब्लिक जो है वो अब उसको देखे और उसके साथ सहाफियों को उसके अंदर जाने की इजाजत हो। तो उसके बाद जो ट्रायल जज साहब थे उन्होंने ये इमरान खान साहब को पेश करने का हुक्म दिया था। और अब वो ये कह रहे हैं कि होगा ये, चूंकि अब उस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म के बाद ये चूंकि पहली समाअत होगी, तो इसमें ऐन मुमकिन है कि इमरान खान साहब को जो है वो पेश किया जाए महदूद पैमाने के ऊपर, और उनको जो है वो जो पेशी हो वो सिर्फ और सिर्फ वीडियो लिंक के ऊपर हो। इमरान खान साहब को फिजिकली ना लाया जाए, उनकी हाजिरी की जाए वीडियो लिंक के ऊपर और वहीं पे ही नकूल जो हैं वो तकसीम कर ली जाएं। एक जो है इस वक्त जो डिस्कशन चल रही है, एक फैसला ये भी हो सकता है। लेकिन इससे जो ज्यादा बात हो रही है कि जो ज्यादा इम्कान है जिस चीज का, वो ये बताया जा रहा है कि इमरान खान साहब को जो है वो जैसे ही ये केस टेकअप होगा तो वहां पे जो प्रोसिक्यूशन की तरफ से लोग होंगे, जो पुलिस हुकाम होंगे, वो अदालत को बताएंगे कि चूंकि इमरान खान साहब को सिक्योरिटी के बहुत शदीद जो खदशात हैं वो लाके, खतरात उनको लाके, उनकी सिक्योरिटी के इश्यूज हैं, तो हम इमरान खान साहब को आपकी कोर्ट के अंदर पेश नहीं कर सकते। और जज साहब पूछेंगे कि आप किन ग्राउंड्स के ऊपर ये कहते हैं कि खान साहब की सिक्योरिटी के इश्यूज हैं, खान साहब को सिक्योरिटी थ्रेट्स है। तो फिर जो रिपोर्ट्स होंगी वो रिपोर्ट जज साहब के सामने रखी जाएंगी कि सर ये रिपोर्ट्स हैं, लिहाजा इन रिपोर्ट्स की रोशनी में आप एक जुडिशियल ऑर्डर पास करें। अब जाहिर है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक ग्राउंड तो सेट कर दिया है, एक उनको बता दिया है कि किस तरह इस ट्रायल को अगर आपने करना है जेल के अंदर तो उसका एक लीगल कवर कैसे हो सकता है। तो उसके बाद उन रिपोर्ट्स की रोशनी में जज साहब अपना माइंड अप्लाई करेंगे और उसके बाद वो कहेंगे जी कि वो अपना एक जुडिशियल ऑर्डर पास करेंगे। तो फिर वो जो जुडिशियल ऑर्डर होगा, उस जुडिशियल ऑर्डर को लेके जाया जाएगा वजारत कानून के अंदर, और वजारत कानून फिर एक समरी बनाएगी, वो काबीना के पास जाएगी और वहां से इमरान खान साहब का जो है वो जेल ट्रायल जो है उसकी मंजूरी दे दी जाएगी। अच्छा, अब बहुत सारे लोग पूरी उम्मीद थे, हम भी पूरी उम्मीद थे कि खान साहब आएंगे बाहर, उनको बाहर लाया जाएगा। लेकिन
جب ہم نے پوچھا کچھ باخبر لوگوں سے تو انہوں نے ایک بات بتائی. انہوں نے کہا جی دیکھیں اگر یہ آج عمران خان صاحب کو لے کے آ جائیں گے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ سیکیورٹی جو ہے وہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. اگر آج عمران خان صاحب کو لایا جا سکتا ہے تو اس کا مطلب ہے اس کے بعد پھر جتنی بھی اس کے بعد پیشیاں ہوں گی یا جتنے دیگر کیسز ہوں گے ان میں بھی خان صاحب کو اب لانا پڑے گا. تو لہٰذا اب وہ یہ غلطی نہیں کریں گے عمران خان صاحب کو عدالت لانے کی. اور ایک امکان یہ ہے کہ ویڈیو لنک کے اوپر جو ہے عمران خان صاحب کی حاضری ہو جائے, اور دوسرا غالب امکان یہ کہ اس کیس کی سماعت ہی پراپر نہ ہو, بس صرف اس حد تک ہو کہ ہاں جی ہم پیش نہیں کر سکے, سیکیورٹی کے ایشوز ہیں تو لہٰذا ہم جو ہے وہ خان صاحب کو جو ہے وہ جیل کا ان کا ٹرائل جو ہے ان کی اس کی استدعا کر رہے ہیں, اور یہ زیادہ غالب بتایا جا رہا ہے. اگر کچھ انہونی ہو ہی گئی تو خان صاحب کو پیش کیا بھی گیا, بہت کوئی غیر معمولی جو ہے وہ اگر بات نہ بنی یا جو عدالت ہے وہ کھڑی ہو گئی یا وہ ڈٹ گئی تو پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ بڑے محدود پیمانے کے اوپر لایا جائے گا, اس میں صحافیوں کو بھی اندر جانے کی اجازت نہیں ہوگی. اب سے کچھ گھنٹوں بعد یہ چیز تو واضح ہو جائے گی کہ اب کس آپشن کو جو ہے وہ استعمال کیا جا رہا ہے. لیکن تاہم فیصلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو عوام نہ دیکھے, خان صاحب کو باہر نہ آنے دیا جائے, اور ایسا کچھ بھی نہ کیا جائے جس سے یہ ایگزامپل یا ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہو جائے کہ خان صاحب کو باہر لایا جا سکتا ہے. لیکن اب ظاہر آپ یہ دیکھیں عالم یہ ہے, جنون کی صورتحال یہ ہے کہ تحریک انصاف نے اس کے اوپر ایک اعلامیہ بھی دیا, وہ آپ نے ممکن ہے سنا بھی ہوگا. انہوں نے کہا جی کہ چیئرمین عمران خان کی سلامتی, سیکیورٹی اور ماضی میں ان کی زندگی کو خطرے میں ڈالنے کی سرکاری کوششیں کسی سے پوشیدہ نہیں ہیں. چیئرمین عمران خان کی سلامتی اور سیکیورٹی اولین ترجیح اور سب سے اہم ہے. ملک بھر سے لاکھوں کارکنان اپنے محبوب قائد کے استقبال کے لیے عدالت جانا چاہتے ہیں. خیبر پختونخوا میں بدترین سرکاری مداخلت اور پرتشدد ہتھکنڈوں کے باوجود نہایت جرأت و بہادری سے والہانہ نکلتے عوام عمران خان کی مقبولیت اور ان سے قوم کے گہرے تعلق کی واضح نشانی ہے. اب یہ فیصلہ تحریک انصاف نے کیا اپنے طور پہ کہ چونکہ یہ ایک جواز بنا دیا جائے گا اگر تحریک انصاف کے کارکن وہاں پہ پہنچیں گے کہ دیکھیں جی ایک فالس فلیگ آپریشن کر دیا جائے گا, تو لہٰذا وہ اس چیز کو ایوائڈ کریں. ہمارے امن پسند کارکنان شر پسندوں کو انتخابات سے بھاگنے کا ادنا سا جواز بھی فراہم نہیں کریں گے, اور انتخابات کے دستوری, جمہوری اور قانونی راستے سے عوام کے ساتھ مل کر ظلم و بربریت کے راج کو دفن کر دیں گے. تو یوں تحریک انصاف نے یہ جو فیصلہ کیا یہ بڑا سنجیدہ فیصلہ ہے. لیکن عالم یہ ہے بھائی کہ اب آپ یہ سنیں یہ کلپ جو ہے وہ اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ صورتحال کس طرف جا رہی ہے, جو کارکن ہیں وہ کس طرف جا رہے ہیں. یہ کوئی عام آدمی نہیں ہے, یہ عمران خان کا وکیل ہے, یہ شیر افضل مروت ہے. انہوں نے کیا کہا یہ سنیں پلیز. اگر مجھے کسی نے اغوا کیا یا پریس کانفرنس میں مجبور کیا, آپ ہمیں اغوا نہیں کریں گے, آپ ہم سے ہماری زندگی جینے گے انشاءاللہ. دیکھیں سب کو میں ایک بات بتا دوں, لوگ ڈرتے ہیں پریس کانفرنس کے لیے مجبور ہو جائیں گے اگر اغوا ہو گئے. میں بالخصوص پشتونوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر مجھے کسی نے اغوا کیا یا پریس کانفرنس میں مجبور کیا, مار پیٹ کے, لٹکا کے, تو میں قسم اٹھاتا ہوں کہ ایسی زندگی جیوں گا ہی نہیں جو شرمساری اور ذلت بھری آنکھوں کے ساتھ ہو. میں نہیں جیوں گا ایسی زندگی. اور شیر افضل مروت صاحب کہتے ہیں جی کہ میں ایسی زندگی بالکل جیوں گا ہی نہیں جو شرمساری اور ذلت بھری نگاہوں کے ساتھ گزرے. اور دوسری طرف عالم یہ ہے بھائی کہ عوام جو ہے وہ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. پشاور PK 83 میں سابقہ ٹاؤن ممبر شاہ زیب کی رہائش گاہ پر اب تحریک انصاف کا ایک ورکر کنونشن تھا. چھوٹی سی جگہ تھی, لیکن اس چھوٹی سی جگہ میں تحریک انصاف کے کئی سو کارکنان جو ہے وہ پہنچے, اور بڑی تعداد میں آج پہنچے وہاں پہ بھی لوگ. تو یہ اب تحریک انصاف کی جو ایکٹیویٹیز ہیں پورے KPK کے اندر آپ کو روزانہ کی بنیادوں کے اوپر نظر آتی ہیں. کبھی تو ایک دن کے اندر 4 جگہوں کے اوپر جلسے ہوتے ہیں. اور دوسری طرف عالم یہ ہے کہ جن کا ایک پورا ڈسپلے کیا جاتا ہے کہ یہ وزیر اعظم ہیں, نواز شریف صاحب ایک سلیکٹڈ وزیر اعظم, ان کے اوپر عالم یہ ہے کہ ایسا سکتہ طاری ہے کہ وہ عوام میں جانے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. اور جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی یہ بات بتائی تھی کہ جو کچھ بشرا بی بی کے ساتھ ہوا یہ ایک جواز دے رہے ہیں, کل دوسری طرف کے لوگ ان کی جو خواتین نکلیں گی ان کی گاڑی کے اوپر ایسے حملہ آور ہوں گے, کیونکہ ایک پبلک ہے, اس کا ایک اپنا مائنڈ ہے اور وہ سنتی تو نہیں ہے. تو یہ اس حد تک نہ لے کے جائیں چیزوں کو کہ یہ جو سیاسی انا ہے یہ ذاتی دشمنیوں میں, خیر آپ نے ڈھال تو دیا ہے. اب عالم یہ ہے کہ ایک خاتون اگر جا رہی ہوتی ہے اس کی گاڑی کے اوپر جو ہے وہ آپ لپک جاتے ہیں, اور کل آپ کی خواتین نے بھی باہر نکلنا ہے, انہوں نے بھی سیاست کرنی ہے, تو ان کے لیے گہرا تنگ مت کریں.
یہ جو چیزیں ہیں یہ مکافات ہیں، اور اس حد تک مت لے کے جائیں، خواتین کا احترام ضرور کریں۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔